वेलकम बैक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। गाज़ में आपको बताया कि इंतखाबात से कबल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए बड़ा झटका। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद खान ने इस्तीफा दे दिया। ज़राए के मुताबिक खराब सेहत सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे की वजह बनी। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चीफ इलेक्शन कमीशन ने तहत सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का इस्तीफा कबूल नहीं किया। आम इंतखाबात से कबल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए एक बड़ा झटका। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद खान ने इस्तीफा दे दिया। सेहत मज़ीद काम की इजाज़त नहीं देती। ज़राए के मुताबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने दबाव पर इस्तीफ़ा नहीं दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का इस्तीफ़ा कबूल नहीं किया है। ज़राए का कहना है कि ख़राबी सेहत के बायस सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ इख्तियार सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का इस्तीफ़ा कबूल नहीं किया है। लेवल प्लेइंग फील्ड तौहीन अदालत केस में इलेक्शन कमीशन ने जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के लेवल प्लेइंग फील्ड ना फराहम करने के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त को जुर्माने के साथ मुस्तरद किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात की। तहरीक इंसाफ को बिला तफरीक लेवल प्लेइंग फील्ड फराहमी की यकीन दहानी करवाई गई। चारों सूबों के IGs को हिदायत भी जारी की गई हैं। 26 दिसंबर तक तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में 33 शिकायत दर्ज कराई। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ की शिकायत पर इकदाम हिदायत की तफसीलात भी सुप्रीम कोर्ट को फराहम कर दी। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने 76.18% कागजात नामजदगी मंजूर हुए हैं। डेटा के मुताबिक तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली 843 में 598 कागजात नामजदगी मंजूर किए गए। तहरीक इंसाफ के 245 कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। सूबाई असम्बलियों के लिए 1777 में से 1398 कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। सूबाई असम्बलियों के लिए तहरीक इंसाफ ने 369 कागजात मुस्तरद किए गए हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड तौहीन अदालत केस में इलेक्शन कमीशन ने जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया है। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के लेवल प्लेइंग फील्ड ना फराहम करने के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में पोलिंग स्टेशंस की फहरिस्त शाया कर दी है। फहरिस्त पर 11 जनवरी तक एतराज़ जमा कराया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 12 से 17 जनवरी तक एतराज़ात और तजावीज़ पर फैसला जारी किया जाएगा। पोलिंग स्टेशन की हतमी फहरिस्त इलेक्शन से 15 रोज कबल आवेजा की जाएगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 12 से 17 जनवरी तक एतराज़ात और तजावीज़ पर फैसला जारी किया जाएगा। पोलिंग स्टेशनों की हतमी फहरिस्त इलेक्शन से 15 रोज कबल आवेजा की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में पोलिंग स्टेशनों की फहरिस्त को शाया कर दिया है। फहरिस्त पर 11 जनवरी तक एतराज़ जमा करवाया जा सकता है। PTI की रहनुमा सनम जावेद के NA 119 और 20 से कागजात मुस्तरद करने के खिलाफ अपीलें खारिज कर दी गई हैं। लाहौर PP 171 से मियाँ असलम इकबाल के कागजात नामजदगी दुरुस्त करार दे दिए गए हैं। जस्टिस तारिक नदीम ने मियाँ असलम इकबाल की अपीलों पर फैसला सुनाया है। मज़ीद जानते नुमाइंदा अब तक सिप्तान अली से। जी सिप्तान, आगाह कीजिएगा, क्या डिटेल्स आ रही हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, सनम जावेद की हल्का NA 119 और 120 से कागजात मुस्तरद कराने के खिलाफ जो अपील जो तारिक नदीम ने जो सुनाया। सनम जावेद जो है वो NA 119 120 से जो मुस्लिम लीग नून की रहनुमा है मरियम नवाज, उनके मुकाबले में जो उसने कागजात जो जमा करवाए थे, जिस पर शेख हमीद ने एतराज़ दायर किया था, जिस पर के एतराज़ के ऊपर जो है लाहौर हाई कोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल में जो उन्होंने अपील दायर की थी, जिसके बाद जो आज जस्टिस तारिक नदीम ने केस का जो फैसला सुना दिया। जी सिप्तान अली हमें लाहौर से अपडेट कर रहे थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सदर आसिफ जरदारी कहते हैं कि फसली बटेरे इलेक्शन के दिनों में अवाम को बेवकूफ़ बनाने आ जाते हैं। फसली बटेरों को इस बार इबरतनाक शिकस्त होगी। मुल्तान से रवानी से खबर। साबिक़ वफाकी वज़ीर हामिद सईद कासमी और पीपल्स पार्टी मुल्तान के मकामी कायदीन से मुलाकात में आसिफ अली जरदारी का कहना था, हमारा मंशूर महंगाई और बेरोजगारी का खात्मा करके अवाम को खुशहाल बनाना है। बतौर सदर पाकिस्तान तमाम इख्तियारात को पार्लियामेंट को देकर अवामी राज की बुनियाद रखी। उन्होंने ऐलान किया कि 26 जनवरी को वो और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्तान में जलसा-ए-आम से खिताब करेंगे। मुल्तान से रवानगी से कबल साबिक़ वफाकी वज़ीर हामिद सईद काज़मी और पीपल्स पार्टी मुल्तान के मकामी कायदीन से मुलाकात में आसिफ जरदारी ने कहा है कि हमारा मंशूर
مہنگائی اور بے روزگاری کا خاتمہ کر کے عوام کو خوشحال بنانا ہے۔ بطور صدر پاکستان تمام اختیارات کو پارلیمنٹ کو دے کر عوامی راج کی بنیاد رکھی۔ انہوں نے اعلان کیا کہ 26 جنوری کو وہ اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ملتان میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے لاہور کے حلقہ این اے 127 کوٹ لکھپت کا دورہ کیا۔ حلقے کے عوام کے مسائل سنے اور انہیں حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ سینٹ میں قرارداد پاس ہونے سے الیکشن نہیں رکے گا۔ لاہور سے رپورٹ کریں گے فیصل ابراہیم۔ بلاول بھٹو زرداری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سینٹ میں قرارداد پاس کروانے سے الیکشن ملتوی نہیں ہوا کرتے۔ مجھے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے الیکشن کرانے کے فیصلے پر مکمل اعتماد ہے۔ فیبری 8 کو الیکشنز ہو رہے ہیں، برے سینٹ سے قرارداد آپ پاس کروا دے، اقوام متحدہ سے قرارداد پاس کروا دے، OIC سے قرارداد پاس کروا دے، الیکشنز تو فیبری 8 پہ ہوں گے۔ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے کہا ہے کہ پتھر میں لکھا ہوا ہے کہ فیبری 8 پہ الیکشنز ہوں گے، تو میرا خیال میں ہم سب جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے اس بات پہ اعتماد کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میرا ماننا ہے جتنا کام لاہور میں کرنے کی ضرورت ہے اتنا کسی اور شہر میں نہیں۔ اشرافیہ کی حکومتیں بس مخصوص طبقے کے لیے کام کرتی ہیں۔ میرا خیال میں جتنا کام یہاں لاہور میں کرنے کی ضرورت ہے وہ شاید باقی پاکستان میں اتنا کام کرنے کی ضرورت نہ ہو، اور اس شہر میں ایک سارے طبقات کی نمائندگی ہے، مگر افسوس کے ساتھ کہ جو بھی حکومت میں آتے ہیں وہ صرف ہمارا اشرافیہ کو ایک اسمال پورشن ہمارا جو پاپولیشن ہے ان کا نمائندگی کرتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے بلاول ہاؤس میں مشائخ اتحاد کونسل کے وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر اہل سنت برادری کے نمائندوں کی جانب سے صوفی ازم کے فروغ پر بھی بات چیت کی گئی۔ کیمرامین محمد علی کے ساتھ فیصل ابراہیم، لاہور اب تک۔ تحریک انصاف میں عام انتخابات کے لیے ٹکٹوں کا مسئلہ پیر تک حل ہو جائے گا۔ پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گوہر خان کہتے ہیں کہ 14 سینیٹرز کی موجودگی میں الیکشن التوا کی قرارداد پاس ہونے کی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ 8 فروری کو الیکشن کا انعقاد پتھر پر لکیر ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے واضح کیا کہ وہ عدالتوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ریزولوشن میں یہ ہیجان پیدا کی گئی، ابہام آ رہا ہے کہ کیا الیکشن 8 فروری کو ہوں گے یا نہیں۔ اس ریزولوشن کی کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ کسی ممبر کی، سینیٹر کی اپنی ذاتی حیثیت میں ریزولوشن پاس کروانا، اس کی کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ آج کے بعد کوئی بھی سٹیٹمنٹ وہ صرف میرے تھرو آپ کے پاس آئے گی۔ عام انتخابات مقررہ وقت پر کرانے کے لیے سینٹ میں قرارداد جمع کروا دی گئی۔ سینیٹر مشتاق احمد کی جانب سے جمع کروائی گئی قرارداد میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کا انعقاد آئینی تقاضا ہے۔ 8 فروری کو الیکشن کی تاریخ مقرر کی جا چکی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا کہ الیکشن سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے۔ مقررہ وقت پر الیکشن کا انعقاد الیکشن کمیشن اور نگراں حکومت کی ذمہ داری ہے۔ الیکشن التوا کی قرارداد غیر آئینی اور غیر جمہوری ہے۔ قرارداد کے مطابق سینٹ سے الیکشن التوا کی قرارداد کو کالعدم تصور کیا جائے۔ چیئرمین سینٹ اور ارکان کے خلاف سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ سینٹ میں انتخابات ملتوی کروانے کے لیے قرارداد پاس کی گئی۔ درخواست وکیل اشتیاق احمد مرزا کی جانب سے سپریم کورٹ میں دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سینٹ میں قرارداد پاس کرنا توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ الیکشن وقت پر نہ ہونا ان کی خلاف ورزی ہے۔ چیئرمین سینٹ اور ارکان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے۔ چیئرمین سینٹ اور ارکان کے خلاف سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ سانحہ 9 مئی میں ملوث شرپسند عناصر کے سوشل میڈیا پر جاری پروپیگنڈے کی اصل حقیقت منظر عام پر آ گئی۔ مخصوص سیاسی جماعت کے ایک نقاب پوش تقریب کار نے متعدد گاڑیوں کو نقصان پہنچایا۔ ویڈیو سے واضح ہو چکا کہ توڑ پھوڑ میں ملوث شخص کا تعلق اسی جماعت سے ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں سانحہ 9 میں ملوث شرپسند عناصر کے سوشل میڈیا پر جاری پروپیگنڈے کی اصل حقیقت منظر عام پر آ گئی ہے۔ مخصوص سیاسی جماعت کے
नकाब पोश तकरीब कार ने मुतादिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया। वीडियो से वाज़ेह हो चुका कि तोड़ फोड़ में मुलव्विस शख्स का ताल्लुक उसी जमात से है। सानिहा 9 मई में मुलव्विस शरपसंद अनासर के सोशल मीडिया पर जारी प्रोपेगेंडा के असल हकीकत मंजर-ए-आम पर आ गई है। मखसूस सियासी जमात के एक निकाब पोश तकरीब कार ने मुतादिद गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया। वीडियो से वाज़ेह हो चुका है कि तोड़ फोड़ में मुलव्विस शख्स का ताल्लुक उसी जमात से है। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमारी नुमाइंदा राशिदा सियाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। राशिदा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मखसूस सियासी जमात की रियासत मुखालिफ शरपसंदी और प्रोपेगेंडा एक मरतबा फिर बेनकाब हुआ है। सानिहा 9 मई में मुलव्विस शरपसंद अनासर के सोशल मीडिया पर जारी प्रोपेगेंडा की असल हकीकत मंजर-ए-आम पर आ गई। 9 मई को मखसूस सियासी जमात के एक नकाब पोश तकरीब कार ने मुतादिद गाड़ियों की तोड़ फोड़ की, लेकिन सियासी जमात से जुड़े अकाउंट्स ने उसका झूठा इल्ज़ाम रियासती इदारों पर आयद किया। वीडियो शवाहिद से साबित हुआ कि गाड़ियों की तोड़ फोड़ में मुलव्विस शख्स किसी इदारे का नहीं बल्कि एक मखसूस सियासी जमात का शरपसंद है। मज़कूरा शरपसंद को शेरपाव पुल लाहौर पर पुलिस से डंडा छीनते और फिर गैरिजन ऑफिसर्स मेस लाहौर में गाड़ियों को नुकसान पहुंचाते वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। मखसूस सियासी जमात का ये तर्ज अमल रियासती इदारों पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाकर अवाम को गुमराह करने की साजिश है। रियासती इदारों के खिलाफ ऐसे प्रोपेगेंडे को बेनकाब करके मुल्क दुश्मन एजेंडे को नाकाम बनाया जा सकता है। जी अच्छा राशिदा, अब तक वाज़ेह हो सका है कि जो नकाबपोश शख्स था ये कहाँ का रिहायशी था? आया ये गिरफ्तार हुआ है अब तक या रूपोश है? इस हवाले से कोई मालूमात अब तक सामने आ सकती हैं? जी अब तक तो ये जो वीडियो सामने आई है और इसमें जो ये नकाबपोश शख्स है, जिस तरीके से ये वहाँ पर डंडा छीनता है पुलिस से और फिर गैरिजन ऑफिसर्स में लाहौर में गाड़ियों को नुकसान पहुंचाता है, तो वो तो वीडियो तो सबूत सामने आ चुका है। और जो प्रोपेगेंडा किया गया रियासती इदारों के खिलाफ वो भी सामने आ गया। और आप देख रहे हैं कि रोजाना की बुनियाद पर एक मरतबा फिर से सानिया 9 मई में जो मुलव्विस अफराद थे, जो शरपसंद थे, उनके हवाले से वीडियोस भी सामने आ रही हैं, शवाहिद भी सामने आ रहे हैं और इन लोगों को आइडेंटिफाई करके उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। जी अच्छा राशिदा, यही बताइएगा कि अगर इन तमाम तर मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो फिर इनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी? देखिए, जब इनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा तो फिर इनके खिलाफ वही कार्रवाई की जाएगी जो कि मुल्की कानून इस हवाले से कहता है। और इस हवाले से पाकिस्तान का कानून बहुत वाज़ेह है कि जब आप किसी भी रियासती इदारे पर हमलावर होते हैं या किसी भी रियासती इंस्टॉलेशन के ऊपर आप अटैक करते हैं और शरपसंदी करते हैं और फिर वहाँ पर जाकर तोड़ फोड़ करते हैं, तो उस हवाले से फिर जो कानून है वो अपना रास्ता अपनाता है। ठीक है राशिदा सियाल, आप हमें अपडेट करें थी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी इलेक्शन 2024 से बाहर हो गए। लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच पर कायम इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने तहरीक इंसाफ की रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के NA 150, 151 और PP 218 से कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए हैं। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी इलेक्शन 2024 से बाहर हो गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच पर कायम इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के NA 150, 151 और PP 218 से कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर ने शाह महमूद कुरैशी, जैन कुरैशी और मेहरबानो कुरैशी के अपीलों पर समाअत की। वकला के दलाइल सुनने के बाद अपील को मुस्तरद कर दिया है। शाह महमूद कुरैशी के कागजात पर लीगी रहनुमा और साबिक मेयर मुल्तान नवीद उल हक कराई ने जाली दस्तखत और गलत बयान हलफी का एतराफ़ उठाया था। जेएलएम से इंतखाब लड़ने वाली साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की अहलिया हिबा फवाद इलेक्शन की दौड़ से बाहर हो गई। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने हिबा फवाद चौधरी के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर का फैसला बरकरार रखते हुए फवाद चौधरी की अहलिया हिबा चौधरी को इंतखाबात के लिए नाअहल करार दे दिया। हिबा चौधरी ने जेएलएम से कौमी असम्बली की नशिस्त पर कागजात नामजदगी दाखिल करवाए थे। रिटर्निंग ऑफिसर ने हिबा चौधरी के 3 गैर मुल्की दौरे और 9 बैंक अकाउंट्स सामने आने पर कागजात मुस्तरद किए थे। हिबा चौधरी ने बैंक अकाउंट्स और गैर मुल्की दौरे छुपाए थे। ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर का फैसला बरकरार रखते हुए फवाद चौधरी की अहलिया हिबा चौधरी को इंतखाबात के लिए नाअहल करार दे दिया है। आम इंतखाबात 2024 के लिए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल के कागजात नामजदगी पर एतराज़ात आयद कर दिए गए। एतराज़ कुरिंदा के मुताबिक एहसन इकबाल ने तोशाखाना से तहाइफ हासिल किए और तोशाखाना के तहाइफ की कीमत
اثاثوں میں ظاہر نہیں کی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم پاکستان کی ایک اور بڑی پتنگ کاٹ گرائی ہے۔ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما رضا ہارون اور انیس ایڈوکیٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کر دیا۔ رضا ہارون کہتے ہیں کہ اب ہم منافقت کے سیاست سے بالاتر ہو کر عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ تیر نے کیا ایک اور پتنگ پر وار، پاکستان پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم پاکستان کی ایک اور بڑی پتنگ کاٹ گرائی۔ کراچی کے بلاول ہاؤس میں دوران پریس کانفرنس ایم کیو ایم کے سینئر رہنما رضا ہارون اور انیس ایڈوکیٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی میں باقاعدہ شمولیت کا اعلان کیا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے رضا ہارون اور انیس ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ اب ہمیں مہاجر کارڈ اور لسانی کارڈ نہیں کھیلنا، ہم منافقت کی سیاست سے بالاتر ہونے کے لیے پیپلز پارٹی میں آئے ہیں۔ اس بات کو کہتے ہوئے کوئی مجھے وہ دو رائے نہیں ہے کہ مہاجروں اور سندھیوں کے درمیان، یہ میں ٹرمینالوجیز عام فہم ٹرمینالوجیز یوز کر رہا ہوں، اس کو کوئی تعصب و لسانیت میں نہ دیکھے۔ ان کے درمیان اس ڈویژن کو جو سوچوں میں اس کو ختم ہونا چاہیے۔ ہماری جس حد تک ممکن ہوگی انڈیویجول کیپیسٹی میں ہم زرداری صاحب کا ساتھ دیں گے، بلاول بھٹو صاحب کا ساتھ دیں گے کہ نہ صرف اس شہر سے اس بلا تفریق ڈسکرمنیشن کا خاتمہ ہو، سندھ سے ہو، بلکہ ہماری آئندہ آنے والی نسلیں اس چیز سے آزاد ہوں۔ انیس ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ 2013 میں بانی ایم کیو ایم کو چھوڑا، اس کے بعد ایک پارٹی میں سال تک رہا، وہ میری بڑی غلطی تھی، 6 سال تک کسی جماعت میں نہیں تھا۔ 10 سال ہو گئے اس ایم کیو ایم کو چھوڑے ہوئے، پھر بدقسمتی سے، جس کو میں آج بھی کہتا ہوں کہ وہ میرا بلنڈر تھا، میری غلطی تھی، ایک شادباد پارٹی بنی تھی، اس میں دوستی کے اندر آ گیا تھا، لیکن سال بھر کے اندر میں نے اس کو بھی خدا حافظ کیا، اور میں 5-6 سال ہو گئے مجھے، میں کسی پارٹی سے میری ایفیلیشن نہیں تھی۔ سینیٹ میں الیکشن ملتوی پر نثار کھوڑو بولے 14 افراد ملک کی تقدیر کا فیصلہ اور اپنی مرضی ملک پر مسلط نہیں کر سکتے، نگراں حکومت آمرانہ رویے سے باز رہے، الیکشن کسی صورت ملتوی نہیں ہوں گے۔ 14 لوگوں کی قرارداد سارے ملک پر مسلط نہیں کی جا سکتی، یہ کوئی آمرانہ حکومت نہیں ہے، اس وقت نگراں حکومت ہے، جس کا ذمہ صرف یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کی مدد کرو کہ وہ الیکشن کرا سکے، لیکن وہ سب کو بالائے طاق رکھ کر ایک وہ سازش کی باتیں چلائی جاتی ہیں کہ ملک میں معاشی ایمرجنسی لگاؤ۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے مزید کہا کہ ملک میں اکثریت نوجوان کی ہے، نوجوانوں کے مسائل حل کرنے اور سمجھنے میں چیئرمین بلاول بھٹو جیسا لیڈر کوئی نہیں، ہم ان کے منشور کی پاسداری کرتے ہوئے عوامی خدمت پر یقین رکھتے ہیں۔ کیمرامین جاوید اختر کے ہمراہ ظفر سمرو، کراچی۔ اب تک پرامن احتجاج سب کا حق ہے، کسی بھی شہری کو قانون کے برعکس گرفتار کیا جائے نہ ہی اٹھایا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے لاپتہ افراد اور جبری گمشدگی سے متعلق کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت نے وفاقی حکومت سے کسی بھی شہری کو لاپتہ نہ کرنے کی تحریری یقین دہانی بھی طلب کر لی۔ تفصیلات احمد فواد کی رپورٹ میں۔ لاپتہ افراد اور جبری گمشدگیوں سے متعلق کیس کا تحریری حکم نامہ جاری۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 5 صفحات پر مشتمل حکم نامہ تحریر کیا۔ حکم نامے میں لکھا کہ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے، کسی بھی شہری کو قانون کے برعکس گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ عدالت کے نوٹس میں لایا گیا کہ عدالتی چھٹیوں میں بلوچ مظاہرین پر پولیس نے تشدد کیا۔ عدالت پرامن مظاہرین پر کسی بھی قسم کے تشدد کی اجازت نہیں دیتی۔ سپریم کورٹ نے بلوچ مظاہرین کے پرامن احتجاج پر پولیس کو ناروا سلوک سے روک دیا۔ حکم نامے میں لکھا کہ حکومت متعلقہ وزارتوں کے سینئر افسران کی تحریری یقین دہانی دے کہ ماورائے قانون کسی کو نہیں اٹھایا جائے گا۔ حکم نامے میں سینٹ سے لاپتہ افراد کا بل گم ہونے کے حوالے سے کہا گیا کہ الزام ہے کہ ایک وفاقی وزیر کی کوششوں کو اسی پارٹی کے منتخب چیئرمین سینٹ نے ناکام بنایا۔ یہ سنگین الزام ہے جو صادق سنجرانی پر لگایا گیا۔ جب تک درخواست گزار انہیں فریق نہیں بناتے ان الزامات کی سماعت کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ اٹارنی جنرل لاپتہ افراد کمیشن سے رپورٹ آ جانے کے بعد حتمی رپورٹ عدالت میں جمع کرائیں اور کیس کی سماعت عدالت کی طلب کردہ دستاویزات جمع کرانے کے بعد ہوگی۔ حکم نامے کے مطابق اعتزاز احسن کی درخواست پر رجسٹرار آفس کے عائد اعتراضات ختم کیے جاتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار بھٹو کی سزائے موت کے متعلق صدارتی ریفرنس سے بلاول بھٹو زرداری نے تحریری جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا۔ تحریری جواب کے ساتھ سابق چیف جسٹس وسیم حسن شاہ کے انٹرویو کی CD بھی جمع کروا دی گئی۔ سپریم کورٹ میں سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی سزائے موت سے متعلق صدارتی ریفرنس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے 108 صفحات پر مشتمل تحریری جواب جمع کروا دیا۔ تحریری جواب بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے وکیل فاروق ایش نائک نے جمع کروایا۔ تحریری جواب میں مختلف کتابوں کے حوالہ جات دیے گئے ہیں۔
बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से तहरीरी जवाब में साबिक चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह के इंटरव्यू की तफसीलात, इंटरव्यू की USB और CD भी जमा करवा दी गई है। तहरीरी जवाब में इंटरव्यू की अंग्रेज़ी और उर्दू में ट्रांसक्रिप्ट भी जमा करवा दी गई है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 9 रुकनी लाजा बेंच 8 जनवरी को जुल्फ़िकार भुट्टो सदारती रेफरेंस केस की समाअत करेगा। लाहौर हाई कोर्ट के अपीलेट ट्रिब्यूनल ने हम्माद अजहर और उनके वालिद मोहम्मद अजहर के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के खिलाफ अपीलों पर फैसला सुना दिया। इलेक्शन अपीलेट बेंच ने दोनों अपीलों को नाकाबिल समाअत करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। चुनाव नुमाइंदा अब तक सिप्तानरी से जी सिप्तानरी आगाह कीजिएगा, क्या डिटेल्स आ रही है? जी बिल्कुल, NA 129 से हम्माद अजहर की कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाने के खिलाफ अपील पर समाअत हुई। अपीलेट ट्रिब्यूनल के जस्टिस तारक नदीम ने हम्माद अजहर की अपील खारिज कर अदालत ने रिटर्निंग ऑफिसर का फैसला जो वो बहाल रखा है। जी सिप्तान अली हमें अपडेट कर रहे थे। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।